आमिर, सलार, वजीर जैसे लोग जो हैं एक सिगरेट पर बिक जाते हैं और ऐसे को जवाब देना मैं मुनासिब नहीं समझती। एक्स ट्वीट पर सितंबर 2025 में मुनकिदा एक स्पेस सेशन में उन्होंने पीटीआई के एक रहनुमा सलार वजीर को नशई और बदतमीज करार दिया। सोशल मीडिया पर लड़ाई इंतहाई तल्ख सूरत इख्तियार कर गई है। दोनों जानब से एक दूसरे के खानदान खुसूसन माँ और बहनों का नाम लेकर इनकी तौहीन की जा रही है। एक ग्रुप की जानब से वालदा या बहन के किरदार कशी भी की जा रही है। सनम और फलक ऐसी लोंडियां हैं जिन्होंने अपने आप को मनवाने के लिए हर किस्म के गंदे काम किए। इनके पास ऐसी वीडियोस हैं जो जरूरत पड़ने पर लीक कर दी जाएगी। जी अस्सलाम वालेकुम जी। सनम जावेद पीटीआई की सोशल मीडिया कारकुन मानी जाती है। वो लाहौर की रहायशी है और यूनिवर्सिटी टीचर प्रोफेसर अतीक रियाज की अहलिया भी है। अपनी सियासी शनाख्त को इन्होंने मई 2023 से इमरान खान की गिरफ्तारी जब होती है तब ये अपनी शख्सियत को इन्होंने उजागर किया। इसके बाद सनम जावेद ने सोशल मीडिया पर पीटीआई के जलसों और जुलूसों में अपने कलमात भी कहे। सनम जावेद पीटीआई की सोशल मीडिया कारकुन मानी जाती है और वो लाहौर की रहायशी है और यूनिवर्सिटी टीचर प्रोफेसर अतीक रियाज की ये अहलिया भी है। जब इनके खिलाफ अदालत में पेशी के मौके पर बनने वाली वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई, उसके बाद सनम ने बतौर कारकुन पीटीआई के जलसों और रैलियों में कलमात हक कहकर शोहरत पाई। दिसंबर 2023 लाहौर के हल्का 150 में इलेक्शन लड़ने का भी सोचा। बाद में जो इलेक्शन है इसे इन्होंने किनारे कशी भी इख्तियार कर ली। सनम जावेद ने सोशल मीडिया को अपना सियासी महाज बनाया हुआ है। वो ट्विटर एक्स पर खूब मुतहरिक नजर आती हैं। अपने तंदोतेज बयानात से तो लोगों की तवज्जो का मरकज भी बनी बैठी हैं और इन पर 9 मई 2023 को एक ट्वीट के जरिए उन्होंने लाहौर के कोर कमांडर हाउस पर हमले की तरगीब दी। इसके हामी इन बयानबाजी को बहादुरी इजहार राय करार देते हैं और कुछ मुखालफिन ने इसे इश्तियाल अंगेजी ख्याल करते हैं। इस एहतजाज के दौरान पीटीआई कारकुनान कानून नाफिज करने वाले इदारों के दरमियान झड़पें भी हुई और सनम के खिलाफ मुतअद्दिद FIR भी दर्ज हुई। इन पर बलोचिस्तान पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज किया और एहतसाब अदालत में इनको पेश भी किया गया। सनम जावेद पर 1 दर्जन से जायद FIR मुख्तलिफ थानों में मुख्तलिफ इजला में की जाती हैं। इन्होंने इस दौरान 1 साल कैद भी काटी। जुलाई 2024 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इनकी गिरफ्तारी गैर कानूनी करार देते हुए रिहाई का हुक्म भी दिया और इन्हें KP हाउस मुंतकिल करके तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया गया। इन वाक़यात से इनकी अवामी मकबूलियत को और संजीदगी में इजाफा होता चला गया क्योंकि पीटीआई कारकुन जो थे ये सनम जावेद को दलेर कारकुन समझ बैठे। जेल की रिहाई के बाद इनके लिए हर तरफ फूल निछावर किए गए जो इनकी जमात में एक अहमियत जाहिर करता है। पार्टी की क़यादत में सनम जावेद का किरदार मतनाज़ा भी रहा है। एक्स ट्वीट पर सितंबर 2025 में मुनकिदा एक स्पेस सेशन में उन्होंने पीटीआई के एक रहनुमा सलार वजीर को नशई और बदतमीज करार दिया, जबकि सलार ने जवाबतन सख्त जबान में इनकी सियासी असलियत पर सवाल उठाया और उन्होंने कहा कि ये अब औरत कार्ड बिल्कुल खेला नहीं जाएगा। ये कशीदगी सेशन के दौरान ट्रेंड भी हुई और समाजी हलकों में ज़ेर बहस भी हुई। सोशल मीडिया रद्द-ए-अमल से पता चला कि जमात के कुछ कारकुन जो हैं वो सनम का दफा करते हैं और कुछ का कहना है कि सलार जैसे लोग ख़वातीन का एहतराम नहीं करते। तो बाज़ कारकुनान ने सनम को ये इल्ज़ाम दिया कि वो अक्सर गालम गलोच और इत्तिशाल अंगेज़ी से बात करती हैं। सनम जावेद पर लगाई जाने वाली तनकीद ज़्यादातर सियासी नोयत की रही है। हुकूमती खलकों और मुखालफिन ने इन पर रियासती इदारों के खिलाफ गैर मुसद्दक़ा इतलात और अवाम को उकसाने के इल्ज़ामात लगाए हैं। मसलन FIR में बयान किया गया कि उन्होंने ट्विटर पर फ़ौज और दीगर इदारों के खिलाफ झूठी मालूमात फैलाई और लोगों को तशद्दुद पर उकसाया। इन इल्ज़ामात की बुनियाद पर इन्हें मुतअद्दिद मुकदमात में
قید کا سامنا کرنا پڑا۔ عدالت نے بھی انہیں خبردار کیا کہ وہ غیر ضروری بیان سے باز آ جائیں، بصورت دیگر فیصلہ واپس بھی لیا جا سکتا ہے۔ البتہ پی ٹی آئی کے حمایتی حلقے انہیں مرد حق اور پارٹی کا مضبوط چہرہ سمجھ بیٹھے، مگر حال ہی میں پی ٹی آئی کارکن کے مابین سوشل میڈیا پر لڑائی انتہائی تلخ صورت اختیار کر گئی ہے۔ ایک دوسرے کی ذاتی زندگیوں میں گھس کر ان کے خاندانوں کو برا بھلا کہا جا رہا ہے ڈسکشن میں، اور دونوں جانب سے ایک دوسرے کے خاندان خصوصاً ماں اور بہنوں کا نام لے کر ان کی توہین کی جا رہی ہے۔ ایک گروپ کی جانب سے والدہ یا بہن کے کردار کشی بھی کی جا رہی ہے۔ ان بیانات سے پارٹی کی ساخت کو کافی نقصان پہنچا ہے۔ مخالفین اور عوام دیکھ رہی ہے کہ پارٹی اندرونی طور پر کس حد تک اپنا اعتماد کھو رہی ہے۔ نتیجتاً پی ٹی آئی کا امیج متاثر ہوا ہے، مگر عامر سالار وزیر کا ٹویٹ میں کیا کہنا ہے یہ بھی ہم اپنے ناظرین کو بتائیں گے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ دونوں بہنیں دراصل 9 مئی کے بعد اچانک نمودار ہوئیں اور پارٹی کے سینئر رہنماؤں کے ساتھ انہوں نے ایسی نازیبا حرکات بھی کی اور اپنے آپ کو ایک شناخت دینے کے لیے انہوں نے مختلف سیاستدانوں سے نازیبا حرکات بھی کی۔ عامر سالار وزیر نے مزید اپنے ٹویٹ پہ کہا کہ یہ دونوں بہنیں آج اپنے آپ کو لیڈر سمجھ رہی ہے، جیسے کہ پارٹی کی ذمہ داری ان کے کاندھوں پر ہوگی۔ مزید کہا کہ صنم نے غلط اور بدکلام زبان استعمال کر کے اپنی اصلیت بے نقاب کر دی۔ کچھ حلقوں نے تو یہاں تک کہا کہ صنم اور فلک دونوں بہنوں نے پارٹی کے طاقتور جو سیاستدان ہیں ان کے ساتھ غلط اور رباطت اختیار کر رکھی ہے، حتیٰ کہ ان پر غلط ویڈیو لیک کرنے کی دھمکی بھی گردش میں ہے۔ مجموعی طور پر مخالفین یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں موجودہ مسائل کا ذمہ دار یہ دونوں بہنیں ہیں، جنہیں مبینہ طور پر ایجنسی نے 9 مئی کے واقعات کے فوراً بعد متعارف کروایا۔ اس دوران عامر سالار نے کہا صنم اور فلک ایسی لونڈیاں ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو منوانے کے لیے ہر قسم کے گندے کام کیے۔ انہوں نے اشارہ کیا کہ دونوں بہنیں پارٹی پر ایک مقام حاصل کرنے کے لیے ہر قسم کا ہتھ کنڈا اپنانے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایک طوائف پارٹی پر بیٹھی ہوئی ہے۔ اس دوران دونوں بہنیں بھی پیچھے نہ رہی۔ انہوں نے مزید کہا کہ عامر سالار وزیر جیسے لوگ جو ہیں ایک سگریٹ پر بک جاتے ہیں اور ایسے کو جواب دینا میں مناسب نہیں سمجھتی۔ سالار نے ٹویٹ کیا کہ وہ اب اپنے سارے راز کھول دے گا۔ ان کے پاس ایسی ویڈیوز ہیں جو ضرورت پڑنے پر لیک کر دی جائے گی۔ ان کا بیان تھا کہ اگر مجھ کو زیادہ غصہ دلایا گیا تو کسی کو بھی نہیں چھوڑوں گا۔ دھمکی سوشل میڈیا پر خوف ہراس پیدا کر گئی۔ عامر سالار کے لہجے میں جرحیت صاف نظر آتی ہے۔ دوسری جانب کارکنوں نے ان کے رد عمل کو بھی تفتیشناک قرار دیا۔ صنم اور فلک جاوید نے بھی احتیاط سے بھرے ہوئے جوابات عامر سالار کو دیے۔ فلک نے عامر سالار کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ ان جیسے لوگوں کو بھونکنے کے لیے چھوڑا جاتا ہے، اور اس دوران صنم جاوید نے کہا کہ ان جیسے لوگوں کی وجہ سے پارٹی جو ہے آج خسارے کا سامنا پارٹی کو کرنا پڑ رہا ہے۔ تمہارے جیسے لوگوں کی دھمکیوں سے ہم ڈرنے والے نہیں، کیونکہ وہ کہتی ہے ہم حکومت، ریاست اور فوج سے اگر نہیں ڈرے تم جیسے ایک معمولی شخص سے کیسے ڈریں گے، اور ہمیں ڈرانے یا دھمکانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آخر کار پی ٹی آئی کے اندر یہ اندرونی لڑائیاں پارٹی کی سالمیت کے لیے خطرناک ہے۔ ایک دوسرے پر الزامات لگانے اور ناچاکی پھیلانے سے پارٹی کا رخ عوام سے بھٹک رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر غلیظ گالی اور بیہودہ الفاظ نے پی ٹی آئی کی جماعت کو ایک ایسی جگہ لا کھڑا کر دیا ہے جس سے لگتا تو یہ ہے کہ یہ پارٹی آنے والے وقت میں ایک سوالیہ نشان ہوگی۔